अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून नाज़रीन। प्रोग्राम रूहानी मसाइल लेकर एक मरतबा फिर से आपकी होस्ट राय सबको खुशामदीद कहती है। इस प्रोग्राम में आप सब जानते हैं कि हमारे जो मेहमान हैं वो होते हैं बाबा हसन रज़ा साहब, जो कि एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं, इसके अलावा स्पिरिचुअल हीलर भी हैं। ये तीनों अलूम का मजमूआ है उनके पास और उनका अबूर हासिल है इन तीनों अलूम पर। बेशक एक अकेले शख्स में ये तीनों नॉलेज होना एक बहुत बड़ी बात होती है। आप बहुत सारे लोग देखते हैं जिनके पास एक एक नॉलेज होता है, लेकिन एक ही शख्स में जो है तीन किस्म का नॉलेज होना, तीन किस्म की बातों पर, तीन किस्म के अलूम पर उनको अबूर हासिल होना बहुत बड़ी बात होती है। अगर आप लोग कॉल करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कुछ भी अपने किसी भी प्रॉब्लम का हल, तो आप लोग यहाँ पर कॉल करके जान सकते हैं। कॉल करने के लिए नंबर है 0905-595-200। तो बहुत सारे लोग जो है बात नहीं करना चाहते, आप लोग कर सकते हैं कस्टमर सर्विस से रब्ता। कस्टमर सर्विस का जो नंबर है वो भी आप लोगों की स्क्रीन पर मौजूद है। हसन रज़ा साहब से मैं आपको मिलवाती हूँ, फिर जो है हम आज अपने टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे और शामिल करेंगे आप लोगों की कॉल्स। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। आप बिल्कुल सही। हसन रज़ा साहब, सबसे पहले तो आज हम बात करेंगे आज के दिन के हवाले से 29 मई आई थिंक और 2000 नहीं ये बिल्कुल करेक्ट है। इस हवाले से हम बात करेंगे कि क्या बताएंगे हमें, और जिन लोगों का आज बर्थडे आप लोगों को टीएम डिस्ट्रिक्ट की तरफ से बहुत बहुत सालगिरह मुबारक हो जी। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़सअलू अहलल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तअलमून, सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। हस्बे मामूल रूहानी मसाइल प्रोग्राम में हाज़िर खिदमत हूँ। मेरे साथ आज फिर मामूल के मुताबिक आयरस होस्ट कर रही हैं, और इन्होंने जो आज सवाल किया है डेट के हवाले से, आज के 29 के हवाले से, तो अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो सब ज़मीन व आसमान का मालिक है, खालिक है, ज़मीन व आसमान का नूर है, और जितने भी इस कायनात में अलूम हैं, इल्म है, सब का पैदा करदा अल्लाह की ज़ात है। और हर इल्म और हर चीज़ के अंदर अल्लाह की कोई ना कोई हिकमत है, कोई ना कोई मसलहत है, कोई ना कोई उसका राज है। कुछ चीज़ें अल्लाह सुब्हानो ताला ने अपने कुन फयकुन की ताकत से बनाई हैं, और कुछ जो अल्लाह ने इंसान को तख्लीक किया तो इंसान के अंदर ऐसी सलाहियतें, ऐसी क्वालिटीज़ रखी हैं कि इंसान ने एक लोहे से क्या कुछ बना दिया, और इंसान ने एक पत्थर से कैसे कैसे पत्थर को तराशा और उसको कैसे कैसे नक्शो निगार दे दिए। तो ये कर्मो फजल सिर्फ उस माल के हकीकी का है जो अपनी रबूबियत और अलूहियत और हकानियत की वजाहत करना चाहता है कि मैं अल्लाह हूँ। अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अगर सारे इंसान उसका इनकार कर दें, फिर भी उसकी रबूबियत और उसकी अलूहियत और उसकी हकानियत वैसी ही है जैसी उसको इकरार में है। अगर सारे उसको मान लें, अगर सारे उसकी वहदनियत का इनकार कर दें, तो वो फिर भी अल्लाह है। अल्लाह की ज़ात और उसकी करम की बात यह है कि कोई उसको माने या ना माने, वो सरापाए रहमत है, वो रहमान भी है, रहीम भी है। लेकिन अल्लाह की जो मंशा है इंसान को तख्लीक करने की, वो ये है कि इंसान उसकी इबादत करे, जिन्नो इंस उसकी इबादत करें, उसकी किब्रियाई बयान करें, उसकी बड़ाई बयान करें, उसकी सिफ़्त व सना बयान करें। ये अल्लाह की एक मंशा है। लेकिन उसने फिर रास्ता भी दिया है कि अगर ए लोगो तुम मेरी इबादत करना चाहते हो, मेरे आगे सजदा देना चाहते हो, तो ये रास्ता है। मेरी इबादत का ये तरीका है कि मैं वाहिद हूँ, आहद हूँ, मेरे साथ किसी को शरीक मत करो। ठीक है? जो भी अल्लाह को अल्लाह की ज़ात में शरीक करते हैं, अल्लाह उनको भी दुनिया दे रहा है, उनको भी दुनिया की नेमतें दे रहा है, लेकिन आखिरत में उसका हिसाब है, रोज़े जज़ा का दिन है। तो खैर, ये जितने भी हम अलूम यहाँ पर बैठकर नमरालोजी में और एस्ट्रोलॉजी में या रूहानियत में जितनी भी मैं यहाँ पर बैठ के अपने नाजरीन को, व्यूवर्स को आगाही देता हूँ, ये अलूम जो हैं ये कदीम ज़माने से चले आ रहे हैं। इनकी तारीख़ के बारे कोई भी इंसान पिन पॉइंट ये नहीं कह सकता कि एस्ट्रोलॉजी या नमरालोजी का आगाज़ किस इंसान ने किया और किस खिते में हुआ। एंशियंट सोसाइटीज़ में, पुराने ज़मानों में, कदीम ज़मानों में, जब इंसान कुछ नहीं जानता था, इवन के इंसान को अपने इरादे को ज़ाहिर करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की अलामतें और साइंस का सहारा लेना पड़ता था। जैसे जैसे इंसान जानने लगा, पहचानने लगा,
اللہ نے جیسے جیسے شعور کو ارتقائی منازل سے جیسے جیسے انسان نکلتا آیا، انسان جاننے لگا، اور اللہ کے کرم کی وجہ سے انسان نے آج دیکھیں کیا کچھ بنایا۔ تو جیسا کہ اسی طرح نمرالوجی ہے، نمبرز کا علم ہے، یہ ڈیجٹ کا علم ہے، اور دوسرا جو علم ہے وہ اسٹرالوجی ہے۔ اور اسٹرالوجی ایک ایسا علم ہے جس سے ہم انسانی زندگی کے ایشوز جو ہیں وہ سیاروں اور برجوں کی بنیاد پر پڑھتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اس میں بنیادی طور پر انسان کی ڈیٹ آف برتھ کی ضرورت ہوتی ہے، ٹائم آف برتھ کی ضرورت ہوتی ہے، پلیس آف برتھ کی ضرورت ہوتی ہے، اور نمرالوجی جو ہے وہ بھی نمبرز پر بنیاد رکھتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ نمبرز نمرالوجی، یعنی نمبرز کی خوبیاں اور خامیاں، 9 ڈیجٹ ہیں، ان کو بھی ہم ڈیٹ آف برتھ سے لیتے ہیں، یعنی ڈیٹ آف برتھ میں جو نمبرز ہوتے ہیں، تاریخ پیدائش اور منتھ اور ایئر اور ٹائم آف برتھ، یہ سارے کیا ہیں؟ ڈیجٹ ہیں۔ مثلا ایک آدمی 18 کو پیدا ہوا، اگست میں پیدا ہوا، اور 1988 میں پیدا ہوا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس کا ڈیجٹ جو ہے سنگل 18/9 بنا، اور اس کے منتھ کا 18 تاریخ سے 9 بنا، مہینے سے 8 بنا، اور سال سے اس کا ڈیجٹ کیا بنا، پھر اس کا جو ٹائم آف برتھ ہے، پیدا ہونے کا ٹائم۔ اور میں نے اسٹرالوجی میں یہ بھی دیکھا ہے کہ جو جیپنیز ہیں، جاپان میں جو اسٹرالوجرز ہیں، وہ ٹائم آف پریگننسی لیتے ہیں، حالانکہ یہ بہت مشکل کام ہے، یعنی اتنا مائنیوٹلی اسٹرالوجی کو مختلف قوموں میں پڑھا جاتا ہے۔ انڈیا میں ٹائم آف برتھ کو لیا جاتا ہے بنیاد، پہلا سٹیپ ٹائم آف برتھ، اور جاپان میں ٹائم آف پریگننسی جو ہے وہ لیا جاتا ہے، اور ویسٹرن میں جو ہے یہ ٹائم آف جو ہے سن سائن لیا جاتا ہے، یعنی انڈیا میں اسٹرالوجی مون سے کی جاتی ہے اور ویسٹرن میں سن سے کی جاتی ہے۔ تو اسٹرالوجی کے کئی طرح کے مروجہ قانون اور اصول ہیں، اور لیکن نمرالوجی ایک ایسا علم ہے جو خالصتاً ڈیجٹ کے ساتھ چلتا ہے۔ جیسا کہ آپ کوئی بھی شخص اگر 18 کو پیدا ہوا تو اس کا ڈیجٹ جو ہے رولنگ نمبر وہ 9 بنتا ہے، لیکن 9 کا جو کمبینیشن ہے وہ 1 اور 8 سے ہے، پھر اس کا مہینے کا ڈیجٹ بنے گا، پھر اس کے سال کا ڈیجٹ بنے گا، پھر جب وہ پیدا ہوا، کیونکہ پیدائش پر انسان کو اختیار نہیں، انسان کا جس کاموں میں اختیار نہیں ہے وہ اس کی تقدیر ہوتی ہے، جن کاموں پر انسان کا اختیار ہوتا ہے وہ اس کی تدبیر ہوتی ہے، اس میں وہ اپنے آپ کو سنوار سکتا ہے، بدل سکتا ہے، امپروو کر سکتا ہے۔ انٹائرلی تقدیر جب تک اللہ نہ چاہے، اللہ کے اذن اور اللہ کے ارادے کے بغیر کوئی بھی انسان کسی کی تقدیر نہیں بدل سکتا، کیونکہ اللہ کی لکھی ہوئی ہے، جو لکھتا ہے وہی اس کو بدل سکتا ہے، اور تقدیر اگر کسی کی بری ہے تو اس کی تبدیلی کے لیے طریقہ کیا ہے؟ طریقہ صرف یہ ہے کہ دعا کی جا سکتی ہے، صدقہ دیا جا سکتا ہے، عبادت کی جا سکتی ہے، معافی مانگی جا سکتی ہے، استغفار کیا جا سکتا ہے، اور یہ سارے طریقے جو ہیں، یا کسی کو دعا کا کہا جا سکتا ہے، یا کسی سے سلوشن پوچھا جا سکتا ہے۔ جو لوگ جا کر کسی سے رہنمائی لیتے ہیں وہ بھی اس کی تقدیر کا حصہ ہوتے ہیں، جو لوگ جا کر پوچھتے ہیں کسی سے وہ بھی تقدیر ہوتی ہے، یہ شرک نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات میں کسی کو شریک سمجھنا وہ شرک ہے۔ جب آپ کسی کے پاس اصلاح کے لیے جاتے ہیں یا رہنمائی کے لیے جاتے ہیں، جیسے ایک بچہ ہے وہ ٹیچر سے سیکھے گا نہیں تو وہ شرک تو نہیں ہو گیا؟ بالکل، آپ نے حسن صاحب بہت یہاں پر اچھی بات کہی ہے کہ لوگ جو ہیں اس بات کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہم اس کو ایکویلنٹ گاڈ سمجھتے ہیں، شرک کرتے ہیں، لیکن بہت سارے ناظرین کو جو یہ کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے، ہم آج ذرا ان کا یہ کانسیپٹ جو ہے آپ ان کا کلیئر کریں گے کہ کس طرح سے جو ہے یہ کانسیپٹ ہے اور کس طرح سے سوچتے ہیں، اور اسٹرالوجیکل ریڈنگس جو ہیں اس کو ہم کس طرح سے آپ لوگ کمپیئر کرتے ہیں، کس طرح سے ہم کمپیئر کرتے ہیں اس کو، اس بارے میں ہم بات کریں گے، آپ لوگوں کی کالز بھی شامل کریں گے پروگرام میں۔ پر فی الحال وقت ہوا ہے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا، اسٹے ٹیونڈ۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق، على حبيبك خير الخلق كلهم۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک کے بعد ہم دوبارہ سے حاضر ہیں پروگرام لے کر روحانی مسائل، جس میں ہمارے ساتھ بابا حسن رضا صاحب ہیں، اور ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں آج ستاروں کے حوالے سے۔ کال کرنا چاہتے ہیں، سوال کرنا چاہتے ہیں، فیوچر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، کوئی بھی ایسا سوال ہو جس میں آپ کو اپنی لائف میں کنفیوژن لگتی ہو یا لگتا ہو کہ پتہ نہیں ایسا